अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने I2B की बुक स्टार्ट की हुई है और आज हमारा तीसरा लेक्चर है। हमने फर्स्ट लेक्चर से हमने फर्स्ट चैप्टर को स्टार्ट किया था और आज हमारा तीसरा लेक्चर है। आज हम पढ़ेंगे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस मतलब बिजनेस के मकासद। बिजनेस के मकासद कैसे और कितने टाइप के हो सकते हैं, चलें देखते हैं। The objectives of the business may be of two types. बिजनेस के मकासद, कारोबार करने के मकासद दो तरह के हो सकते हैं। उनमें पहला है प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स और दूसरे नंबर पर सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव्स। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स मतलब बुनियादी मकासद और दूसरे नंबर पर सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव्स मतलब सानवी मकासद। बुनियादी मकासद कौन कौन से हैं, चलिए देखते हैं। पहले इसकी हम डेफिनेशन कर लेते हैं। सॉरी, मैं यहाँ पर लिखना भूल गया हूँ डेफिनेशन इसकी। लिखना चाह रहे हैं तो वो लिख सकते हैं। चलें, सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव प्राइमरी ऑब्जेक्टिव इज फॉर विच बिजनेस इज स्टार्टेड एंड रन। प्राइमरी मकासद ऐसे मकासद हैं जिनके लिए बिजनेस को स्टार्ट और रन अप किया जाता है, तो ऐसे मकासद को हम प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स कहते हैं कि जिनके लिए बिजनेस को स्टार्ट किया जाए, जैसे प्रॉफिट हो गया, अर्निंग प्रॉफिट हो गया, और इसी तरह आगे प्रोविजन ऑफ गुड्स एंड सर्विस हो गया। ये सारे प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स में आते हैं। दूसरे नंबर पर सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव्स, इसकी डेफिनेशन देख लें। विच आर ऑटोमेटिकली अचीव्ड व्हेन बिजनेस एक्टिविटीज और कैरियर ऑन, कि जब बिजनेस के अंदर कोई हम एक्टिविटी कर रहे होते हैं तो उस दौरान जो ऑटोमेटिकली कोई हमें ऑब्जेक्टिव्स हासिल होती है तो हम उसको सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव कहते हैं। कि हमारा उस एक्टिविटी को, उस मतलब के ऑब्जेक्टिव्स को हासिल करने का कोई मकसद नहीं था, लेकिन वो खुद ब खुद वो हासिल हो गई है, तो हम उसको सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव कहते हैं। ये होती हैं बेनिफिट्स और एडवांटेज वगैरह होते हैं। और आगे है हमारी काइंड्स ऑफ प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स, कि उनमें सबसे पहले है टू अर्न प्रॉफिट, मतलब प्रॉफिट अर्न करना। सबसे पहले डेफिनेशन करते हैं इसकी। द मेन एंड प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ द बिजनेस इज टू अर्न प्रॉफिट बाय प्रोवाइडिंग गुड्स एंड सर्विस थ्रू द सेटिस्फेक्शन ऑफ ह्यूमन वांट्स, कि इंसानी तलब को पूरा करने के लिए सर्विस और गुड्स फराहम करके प्रॉफिट अर्न करना बिजनेस का एक अहम और बुनियादी ऑब्जेक्टिव है। The main and primary objective of the business to earn profit. बिजनेस का अहम और बुनियादी ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट अर्न करना है। वो किसके जरिए करना है? बाय प्रोवाइडिंग गुड्स एंड सर्विस और गुड्स को फराहम करके, प्रोवाइड करके जो हमने अर्न करना है प्रॉफिट, वो किसके थ्रू करना है? सेटिस्फेक्शन ऑफ ह्यूमन वांट्स, लोगों की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए, लोगों की तलब को पूरा करने के लिए सर्विस और गुड्स फराहम करके प्रॉफिट अर्न करना बिजनेस का अहम और बुनियादी ऑब्जेक्टिव है। आगे देख लें कि कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिसका मकसद प्रॉफिट अर्न करना ना हो तो उसको हम बिजनेस एक्टिविटी नहीं कहेंगे। यानी कोई भी ऐसी एक्टिविटी हो जिसके अंदर प्रॉफिट अर्न करना ना हो तो उसको हम बिजनेस एक्टिविटी नहीं कहेंगे। सो प्रॉफिट इज अर्निंग इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस। और आगे है प्रोविजन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। ये प्राइमरी ऑब्जेक्टिव की दूसरी काइंड है। इसकी डेफिनेशन करते हैं। एन अदर ऑब्जेक्टिव ऑफ द बिजनेस इज टू प्रोवाइड स्टैंडर्ड क्वालिटी गुड्स एंड सर्विसेज टू द जनरल पब्लिक कंज्यूमर्स एट रिस्पॉन्सिबल प्राइस। कारोबार का एक और मकसद, कारोबार का एक और ऑब्जेक्टिव ये है कि जनरल पब्लिक मतलब कंज्यूमर्स को मेयारी कीमतों पर, मुनासिब कीमतों पर मेयारी गुड्स को और खिदमात फराहम करना, ये प्रोविजन ऑफ गुड्स एंड सर्विस कहा जाता है इसको। आम लोगों मतलब सारिफीन को मुनासिब कीमतों और मेयारी सामान की खिदमात फराहम करना, ये भी एक ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस है। कि अगर हम कंज्यूमर्स को, हम सारिफीन को, जनरल पब्लिक को अगर हम लो क्वालिटी का कोई गुड्स, लो क्वालिटी की कोई गुड्स हाई प्राइस पर हम अगर सेल करते हैं तो वो जो सेलर है वो उस गुड्स को सिर्फ एक ही मर्तबा सेल कर पाएगा, इसके अलावा वो नहीं सेल कर सकेगा। अर्न मोर एंड मोर प्रॉफिट
is the objective of the business, کہ زیادہ سے زیادہ پروفٹ کمانا یہ بزنس کا ایک آبجیکٹو ہے. وہ کس طرح سے کمانا ہے؟ provide standard quality goods at responsible price, جو کوالٹی گڈز ہیں ان کو فراہم کر کے، اور وہ بھی فراہم کرنا کس پر ہے کہ رسپونسبل پرائس پر فراہم کر کے جو پروفٹ کمانا ہے اس کو بزنس آبجیکٹو کہتے ہیں. اگر لو کوالٹی کا، انفیریئر کوالٹی کا سامان ہم ہائی پرائس پر چارج کر کے اگر ہم اس کو ارن کرتے ہیں تو وہ آبجیکٹو آف بزنس نہیں ہوگا. آگے ہے سیٹسفیکشن آف ہیومن وانٹس. یہ سیٹسفیکشن آف ہیومن وانٹس پرائمری آبجیکٹو کی تیسری کائنڈ ہے. دا بزنس کین ارن پروفٹ اونلی. بزنس صرف اس وقت پروفٹ ارن کر سکتا ہے when it is able to satisfy some human wants, جب وہ انسانی ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے کچھ قابل ہو. بزنس produce only those goods and services which are demanded by human wants. کاروبار صرف وہی گڈز پروڈیوس کرتا ہے جن کی لوگوں نے ڈیمانڈ کی ہو. پوری ڈیفینیشن دیکھ لیں. دا بزنس کین ارن پروفٹ اونلی وین اٹ از ایبل ٹو سیٹسفائی سم ہیومن وانٹس. کاروبار صرف اس وقت پروفٹ ارن کر سکتا ہے جب وہ انسانی ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے کچھ قابل ہو. بزنس پروڈیوس اونلی دوز گڈ اینڈ سروس وچ آر ڈیمانڈ بائی ہیومن وانٹس. کاروبار صرف وہی گڈز پروڈیوس کرتا ہے جن کی لوگوں نے ڈیمانڈ کی ہو. اگر بزنس ایسی گڈز پروڈیوس کرنا شروع کر دے جن کی لوگوں نے ڈیمانڈ نہ کی ہو تو وہ گڈز مارکیٹ میں سیل نہیں ہوگی. جب وہ گڈز مارکیٹ میں سیل نہیں ہوگی تو پروفٹ موٹیو اچیو نہیں ہوگا. سو دا سیٹسفیکشن آف ہیومن وانٹس از دا پرائمری آبجیکٹ آف دا بزنس. یہ آگے ہے پروویژن آف جاب اپرچونٹیز. پروویژن آف جاب اپرچونٹیز یہ پرائمری آبجیکٹو کی چوتھی کائنڈ ہے. میننگ ہے پروویژن آف جاب اپرچونٹی، روزگار کے مواقع کی فراہمی. When the business is started on small scale or on large scale, it needs the service of people. چاہے بزنس کو small scale پر سٹارٹ کیا گیا ہو یا بزنس لارج scale پر سٹارٹ کیا گیا ہو, it needs the services of people. تو اسے لوگوں کی سروسز کی ضرورت ہوتی ہے. چاہے بزنس کو چھوٹے پیمانے پر سٹارٹ کیا گیا ہو یا بڑے پیمانے پر بزنس کو سٹارٹ کیا گیا ہو تو اسے لوگوں کی سروسز کی ضرورت ہوتی ہے. Another main objective of the business is to provide job opportunity to the proprietor himself and to so many another person. So بزنس کا ایک مین آبجیکٹو یہ بھی ہے کہ وہ خود پروپرائٹر کو اور دوسرے کئی افراد کو جاب کی اپرچونٹی پرووائڈ کرتا ہے. بزنس کا خود مالک ہوتا ہے، اس کو بھی جاب کی اپرچونٹی فراہم کر رہا ہوتا ہے اور دوسرے کئی افراد کو روزگار کے مواقع فراہم ہوتے ہیں. اگر بزنس کو جوائنٹ اسٹاک کمپنی کے تھرو چلایا جا رہا ہو تو یہ جا رہا ہو یا پھر کنٹرول کیا جا رہا ہو تو پھر یہ کئی ہزار لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرتا ہے. اور آگے ہے پروویژن آف انویسٹمنٹ اپرچونٹیز. پروویژن آف انویسٹمنٹ اپرچونٹیز یہ پرائمری آبجیکٹو کی پانچویں کائنڈ ہے. When one person starts the business, جب ایک شخص بزنس کو سٹارٹ کرتا ہے, the other persons who have saving, اور دوسرے وہ افراد جو سیونگ رکھتے ہیں but have no experience of the business, لیکن ان کے پاس بزنس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوتا, have a chance to invest their money in that business. تو ایسے افراد بزنس کے اندر اپنی رقم انویسٹ کر سکتے ہیں. اینڈ کین آلسو شیئر ان پروفٹ, اور اپنی رقم انویسٹ کر کے پروفٹ میں بھی شیئر لے سکتے ہیں. دیکھیں ایک شخص جو بزنس سٹارٹ کر رہا ہے, وہ اس نے سٹارٹ کیا ہوا ہے لیکن وہ اپنی بزنس کو بڑھانا چاہتا ہے اور اس کے پاس مزید انویسٹمنٹ نہیں ہے, تو وہ دوسرے وہ افراد جن کے پاس سیونگ ہے, پاس بزنس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوتا, تو ایسے افراد اپنی رقم بزنس میں انویسٹ کر کے پروفٹ میں بھی شیئر لے سکتے ہیں. تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک بزنس دوسرے افراد کو انویسٹمنٹ کی اپرچونٹیز پرووائڈ کرتا ہے. اور اس میں ایک بات یہ سمجھ لیں کہ پارٹنرشپ اور جوائنٹ اسٹاک کمپنی کے بزنس کی صورت میں بہت سے افراد اپنی رقم پروفٹ موٹیو کے طور پر انویسٹ کرتے ہیں. اور آگے ہے اکنامک ڈیولپمنٹ. اکنامک ڈیولپمنٹ یہ
प्राइमरी ऑब्जेक्टिव की छठी काइंड है द बिजनेस आल्सो कंट्रीब्यूट्स टूवर्ड्स द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री। ये बिजनेस मुल्क की इकोनॉमिक डेवलपमेंट में भी अहम किरदार अदा करता है। द पर्पज ऑफ द बिजनेस इज टू रिड्यूस द बर्डन ऑफ द इम्पोर्ट। इस बिजनेस का पर्पज मुल्क की इंपोर्ट के बर्डन को रिड्यूस करना मतलब डिक्रीज करना होता है एंड टू इंक्रीज द एक्सपोर्ट ऑफ द कंट्री टू डेवलप इट्स इकोनॉमी। और एक्सपोर्ट को इंक्रीज करना होता है ताकि मुल्क की इकोनॉमी डेवलप हो सके। ये बिजनेस मुल्क की माशी तरक्की में भी अहम किरदार अदा करता है और इस बिजनेस का मकसद मुल्क के दरआमदात के बोझ को कम करना और बरामदात में इजाफा करना होता है ताकि मुल्क अपनी माशी तरक्की में आगे बढ़ सके। और आगे है प्रोविजन ऑफ सर्विस। ये प्राइमरी ऑब्जेक्टिव की सातवीं और आखिरी काइंड है प्रोविजन ऑफ सर्विस, खिदमात की फराहमी। When business provides standard quality goods at reasonable price to the consumers, जब बिजनेस कंज्यूमर्स को रीजनेबल प्राइस पर स्टैंडर्ड क्वालिटी गुड्स प्रोवाइड कर रहा होता है और टू सेटिस्फाई देयर वांट्स एंड सर्विसेज ताकि वो अपनी डिमांड और सर्विसेज को पूरा कर सके। और इसकी सर्विस में बैंकिंग, इंश्योरेंस, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन वगैरह शामिल हैं। ये काम करने का मकसद इसका सिर्फ प्रॉफिट कमाना नहीं होता बल्कि इससे सोसाइटी की खिदमत भी हो रही होती है। एक मरतबा दोबारा देख लें। जब बिजनेस कंज्यूमर्स को रीजनेबल प्राइस पर स्टैंडर्ड क्वालिटी की गुड्स प्रोवाइड कर रहा होता है ताकि वो अपनी डिमांड और सर्विस को पूरा कर सके और उसकी सर्विस में बैंकिंग, इंश्योरेंस, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन वगैरह शामिल हैं। नहीं कमा रहा होता, प्रॉफिट अर्न नहीं कर रहा होता बल्कि वो इससे सोसाइटी की, माशरे की खिदमत भी कर रहा होता है। अच्छा जी फ्रेंड्स, यहाँ तक हमने प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स की काइंड्स को कंप्लीट कर लिया है और अब हम सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव्स की काइंड्स को स्टार्ट करेंगे। उनमें सबसे पहली सेव फॉरेन एक्सचेंज है, जिसका मतलब है गैर मुल्की ज़र मुबादला को महफूज करना, गैर मुल्की ज़र मुबादला को सेव करना, बचाना। सेव फॉरेन एक्सचेंज की डेफिनेशन देख लें। Business produces goods and services to provide them within the country and for export purposes. बिजनेस मुल्क में एक्सपोर्ट पर्पसेस के लिए गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करता है और इसी तरह मुल्क की इंपोर्ट्स के रिड्यूस होने में और एक्सपोर्ट को इंक्रीज करने में और इसी तरह फॉरेन एक्सचेंज को सेव करने और पेमेंट के तवाज़ुन को फॉरेबल बनाने के लिए मदद मिलती है। आसान अल्फाज में इसको कुछ इस तरह देख लें कि बिजनेस मुल्क में बरामदात के मकासद के लिए सामान और खिदमात को पैदा करता है और फिर ये इसके फ़वाइद क्या होते हैं। कहते इस तरह से मुल्क के बरामदात के कम होने में मदद मिलती है, नंबर एक हो गया, और दूसरे नंबर पर दरामदात के बढ़ने में भी मदद मिलती है। और तीसरा फ़वाइद क्या है कि गैर मुल्की ज़र मुबादला को बचाने में मदद मिलती है और चौथा फायदा इसका यह है कि अदायगी के तवाज़ुन को कारसाज बनाने में मदद मिलती है। बिजनेस प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज टू प्रोवाइड देम विद इन द कंट्री फॉर द एक्सपोर्ट पर्पसेज। बिजनेस मुल्क में एक्सपोर्ट पर्पसेज के लिए गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करता है। आगे इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी। इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी ये सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव की दूसरी काइंड है, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी। इसकी डेफिनेशन देख लें पहले। इन ऑर्डर टू प्रोवाइड हाई क्वालिटी गुड्स एट लोअर रेट्स द बिजनेस कम्युनिटी इंट्रोड्यूस मॉडर्न टेक्नोलॉजी। लोअर रेट्स पर हाई क्वालिटी गुड्स प्रोवाइड करने के लिए बिजनेस कम्युनिटी मॉडर्न टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस कराती हैं। In order to provide high quality goods at lower rates पर high quality goods बिजनेस कम्युनिटी मॉडर्न टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस कराती हैं।
وہ کس لیے متعارف کراتی ہیں؟ گڈز کی کوالٹی کو مینٹین رکھنے کے لیے متعارف کراتی ہیں، اور پروڈکشن کی کاسٹ کو ریڈیوس یا ڈیکریز کرنے کے لیے متعارف کراتی ہیں، اور پروڈکشن کاسٹ کو یا پروڈکشن پروسیس کو تیز کرنے کے لیے بھی متعارف کراتی ہیں۔ اور یہ سب کام کس لیے کرتی ہیں؟ اس میں نہ صرف کاروباری تشویش کے لیے پروفیٹیبل ہے یہ، بلکہ یہ اکنامک کے ڈیولپمنٹ ہونے کے لیے بھی ضروری ہے۔ آگے ہے ہیلپ ان کنٹرولنگ سوشل ایوائلز، یہ سیکنڈری آبجیکٹو کی تیسری کائنڈ ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ معاشرتی برائیوں پر قابو پانے میں مدد کرنا۔ ہیلپ ان کنٹرولنگ سوشل ایوائلز، ڈیفینیشن دیکھ لیں اس کی۔ سم پرسنز بیکمز تھیوز ان آرڈر ٹو میٹ دیئر ڈیلی نیڈز وین دے ہیو نو جابز، کچھ افراد جابز نہ ہونے پر اپنی ڈیلی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے چور بن جاتے ہیں۔ اور اینڈ سم بیکم اسمگلر، اور کچھ اسمگلر بن جاتے ہیں کہ فارن کنٹری سے ہائی کوالٹی فارن گڈز کو ان لیگل ذرائع سے لا کر ہائی پروفٹ ارن کرنے کے لیے اسمگلر بن جاتے ہیں۔ بزنس آلسو ہیلپ ان کنٹرولنگ دیز سوشل ایوائز، بزنس ان کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتا ہے۔ وہ کس طرح سے مدد کرتا ہے؟ جنرل پبلک کو جابز اپرچونٹی پرووائڈ کر کے سوشل ایوائز کو ختم کرنے میں یا کنٹرول کرنے میں مدد کرتا ہے، اور ہائی کوالٹی کی گڈز کو لوور ریٹس پر اپنے ملک میں پروڈیوس کر کے سوشل ایوائز کو ختم کرنے میں مدد کرتا ہے یا سوشل ایوائز کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتا ہے۔ تو اس کی ڈیفینیشن کو اس طرح ہوگی: سم پرسن بیکمز تھیوز ان آرڈر ٹو میٹ دیئر ڈیلی نیڈز when they have no jobs, and some becomes smugglers. Business also help in controlling these social evils. کہ کچھ افراد جابز نہ ہونے پر اپنی ڈیلی کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے چور بن جاتے ہیں، اور کچھ لوگ اسمگلر بن جاتے ہیں۔ بزنس ان سوشل ایوائلز کو کنٹرول کرنے میں بھی مدد کرتا ہے۔ فرینڈز، یہاں تک ہم نے جو 3 کائنڈز پڑھی ہیں، سیکنڈری آبجیکٹو 3 کائنڈز پڑھی ہیں، یہ ویری امپورٹنٹ ہیں، اسی لیے ہم نے 3 پڑھی ہیں، اور اس کے آگے اگر کوئی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور اپنے اس راہی لیکچر چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔